अस्सलाम वालेकुम प्यारे रीडर्स, कैसे हैं आप सब। आज हम रीड करेंगे जुनून हमज़ान नावल की एपिसोड नंबर 8, जो कि हबीबा राइट्स की तहरीर है। और अब एपिसोड को पढ़ना स्टार्ट करते हैं। वो इस कमरे में बैठा अपने इर्द गिर्द का जायजा ले रहा था जब कोई नॉक करके इसके कमरे में आया था। इसने बेसाख्ता दरवाजे की तरफ आने वाली हस्ती को देखा था। तुम यहाँ क्या करने आए हो? कल जो तमाशा करके गए थे वो तुम्हारे लिए काफी नहीं था, जो अब एक और नया तमाशा खड़ा करने आए हो। वो पानी पीने किचन की तरफ जा रही थी जब मलिहा बेगम ने इसे रमजान की यहाँ मौजूदगी की इतलाह दी थी। कल के हुए वाक़ये के चलते जानिया ने इससे इसके यहाँ आने का मकसद बड़ी तल्खी से पूछा था। जिस काम को मैं कल सर अंजाम नहीं दे पाया, इसे आज पाया तकमील तक पहुंचाऊंगा इंशाल्लाह। ये रहे डाइवोर्स पेपर, मैंने साइन कर दिए हैं। अब अपनी बहन से कहो इन पर जल्दी से अपने साइन कर दे, क्योंकि मैं मज़ीद इस रिश्ते से जुड़कर नहीं रहना चाहता। ये तुम क्या करने जा रहे थे? पागल हो गए हो क्या? तुम मुझसे किसी शर्त को पूरा करने का कह रहे थे। मैं तुम्हारी हर शर्त मानने को तैयार हूँ, बस मेरी बहन के साथ इतना बुरा सलूक ना करो। वो इसे यहाँ अपने आने का मकसद गोश गुजार करते हुए अपने सामने कांच के टेबल पर पड़े पेपर की तरफ इशारा करते हुए बता रहा था, जबकि वो जैसे जैसे इसे अपने मकसद से आगाह कर रहा था, इसके चेहरे का रंग नकाहत के मारे जर्द पड़ता जा रहा था, जिस पर वो इस जालिम के आगे बेबसी से गिड़गिड़ाई थी। जान, ये सब ना करो, क्योंकि इस रोने धोने से तुम्हें कुछ हासिल ना होगा। मैं फैसला कर चुका हूँ और मैं अपने किए फैसले से ज़रा बराबर भी पीछे नहीं हटने वाला। इसकी आंखों से निकलने वाले आंसू इसे बेचैन कर रहे थे, जबकि इसके चेहरे की जर्द होती रंगत को देख वो अपने लहजे को नर्म बनाए इसे अपने फैसले से आगाह कर रहा था, क्योंकि अनजाने में ही सही वो इसे बुरी तरह से हर्ट कर चुका था और यही सोच इसके लिए सबसे ज़्यादा अजियत का सबब बन रही थी। अब यूं खामोश क्यों हो गए हो? बताते क्यों नहीं हो मुझे कि मैं अपनी अपिया की खुशियों को किस तरह से बचा सकती हूँ? एक पल के लिए इन दोनों की खामोशी से इस कमरे में सकूत छा गया था, जबकि वो इस खामोशी से चिढ़ती इसकी गहरी खामोशी पर चोट करते तंजिया अपनी अपिया की खुशियों को बचाने का हल पूछ रही थी। तो तुम्हें मेरी शर्त जानना है तो सुनो। मैं तुम्हारी अपिया को तलाक नहीं दूंगा। जिंदगी भर इस लफ्ज़ को कभी भी अपनी ज़बान से अदा नहीं करूंगा। बस बदले में मुझे तुम चाहिए हो। मैं चाहता हूँ कि तुम मुझसे दूसरी शादी कर लो। क्या तुम्हें मेरी ये शर्त मंजूर है? वो इसके इसरार करने पर अपनी शर्त बताता पल भर में रुका था, फिर अपनी बात को जारी रखते हुए इसे अपनी शर्त से आगाह कर रहा था, जबकि वो इसकी अधूरी बात को सुनती इसके रुकने पर एक पल के लिए बेचैन हुई थी, क्योंकि इसे ये बात बेचैन कर रही थी कि वो न जाने इसके सामने ऐसी कौन सी शर्त रखने वाला था। तो जब इसने इसकी अगली बात को सुना तो वो तैश के आलम में गुराई। वाह, क्या शर्त बयान की तुमने हरमजान हमदानी। मैंने पहले भी बताया था, अभी बता रही हूँ, ऐसा कभी नहीं होगा। लगता है तुमने वो कहावत नहीं सुनी होगी कि अनोखा लाडला खेलने को मांगे चांद। और हरमजान हमदानी, तुम्हें ये चांद अपने आंगन में कभी भी देखना नसीब नहीं होगा। अच्छा, तो हरमजान हमदानी की भी यही जिद है कि इस चांद को आज के आज वो निकाह करके अपने आंगन में ना ले गया तो इसका नाम भी हरमजान हमदानी नहीं। वो इसकी इन बेतुकी बातों पर चिढ़ते हुए चढ़ कर गुराई थी, जैसे इसकी बातों का मजाक उड़ा रही हो। जानिया जुबैर खां, पहले तुम मेरा जुनून थी, अब जिद बन चुकी हो, और तुम्हें कब और कैसे हासिल करना है ये हरमजान हमदानी बेहतर जानता है। इसलिए अपनी सोचों के घोड़ों को यूं ख्वामखा ना दौड़ाओ, बल्कि जाकर निकाह की तैयारियां करो, क्योंकि अभी ज़ुबैर खां आने ही वाले होंगे और मैं तुम्हें फिर यहाँ एक पल नहीं ठहरने दूंगा, बल्कि निकाह के होने के फौरन बाद यहाँ से ले जाऊंगा। वो इसके अपनी तरफ बढ़ने पर पीछे होते हुए दीवार को जा लगी थी, जबकि वो इसे खुद से यूं खौफजदा होते देख इस तरह से सा मुस्कराया था। तुम मुझसे इतनी खौफजदा क्यों दिखाई दे रही हो? मैं तुम्हें कभी भी जानबूझकर तकलीफ नहीं पहुंचाऊंगा। तुम नहीं जानती तुम मेरे लिए क्या हो। तुम हो तो मैं हूँ, तुम नहीं तो हमसान हमदानी कुछ भी नहीं। तुम्हें अभी ये सब जो मैं कर रहा हूँ मैं जानता हूँ, बहुत बुरा लग रहा है। तुम्हें मैं तकलीफ पहुंचाने का बाइस बन रहा हूँ, और इस लिहाज से तुम्हारा
مجھ سے نفرت کرنا جائز ہے، لیکن ایک وقت آئے گا جب تم میرے لیے اس فیصلے کو سراہو گی، اور میرا یقین ہے اس کے بعد تم مجھے میری ہی طرح مجھے بے تحاشا چاہو گی۔ اس لیے مجھے یہ سب، تمہاری عداوت، غصہ، نفرت، سب کچھ منظور ہے، پر تمہارا مجھ سے یوں خوفزدہ ہونا، تمہارا یہ عمل رمضان حمدانی کو قطعاً گوارا نہیں۔ یہ بات یاد رکھنا، اس لیے اب تم جا سکتی ہو۔ وہ اس کے یوں خود سے خوفزدہ ہو کر دیوار سے لگنے پر خاصا بدمزہ ہوا تھا۔ اسے یہ قطعاً گوارا نہیں تھا کہ وہ اس سے یوں خوفزدہ ہوتی رہے۔ وہ تو اس کے اپنی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرنے کا عادی تھا۔ اسے اچھا لگتا تھا جب وہ اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر اس کی باتوں کا جواب دیتی تھی۔ اس کا یہ ڈرا سہما ہوا روپ اس کے لیے ہضم کرنا مشکل تھا، اس لیے اس کی طرف بڑھتے ایک ہاتھ دیوار پر رکھتے، جبکہ اس کے چہرے کی طرف دیکھتے ہوئے قرب سے اسے اپنی زندگی میں اس کی کیا اہمیت ہے اس پر واضح کر رہا تھا۔ اور پھر دروازہ کھلنے کی آواز پر وہ اسے ایک دم سے پیچھے ہٹا تھا۔ السلام علیکم انکل جی، کیسے ہیں آپ؟ مجھے آپ سے انتہائی اہم بات کرنی تھی، جس کے لیے آپ کے اس داماد نے آپ کو ایمرجنسی میں گھر آنے کے لیے آرڈر جاری کیا۔ وہ ایک نظر جانیہ کی طرف دیکھتے ان سے مخاطب ہوا تھا۔ وعلیکم السلام بیٹا، بیٹھو، کیا بات کرنی ہے؟ مجھے بھی تو پتہ چلے۔ وہ اس کے گلے ملنے کے بعد اسے خوش دلی سے سامنے پڑے صوفے پر بیٹھنے کا اشارہ کرتے خود بھی بیٹھ گئے تھے۔ جی، بات تو بہت ضروری کرنی ہے، لیکن اکیلے میں، وہ جانیہ کی طرف دیکھتے کہہ رہا تھا، جو مٹھیاں بھیجے وہاں تذبذب کی کیفیت میں کھڑی تھی۔ اس کے یوں کہنے پر وہ بات میں آنے کا کہہ کر وہاں سے چلی گئی تھی۔ انکل، سیدھی سی بات ہے، مجھے اس نکاح کے بارے میں قطعاً کوئی علم نہیں تھا کہ میرا نکاح کس سے ہو رہا ہے، تو میں چاہتا ہوں کہ اب اس نکاح کو ختم کر دیا جائے۔ یہ ڈیورس پیپرز ہیں، میں نے ان پر اپنے سائن کر دیے ہیں، اور اب میں چاہتا ہوں کہ وہ بھی ان پیپر پر سائن کر کے مجھے اس رشتے سے آزاد کر دے۔ اس نے ایک پل کو ٹھہر کر ان کے چہرے کے تاثرات کا جائزہ لیا تھا، پھر گلا کھنکھاتے ہوئے اپنی بات کو شروع کیا تھا۔ تم پاگل ہو گئے ہو کیا؟ ابھی کل ہی تو نکاح ہوا ہے، اور تم میری بیٹی کو طلاق دینے کی بات کر رہے ہو؟ تمہاری ہمت بھی کیسے ہوئی یہ سب کہنے کی؟ ہم پٹھانوں کو یہ بات قطعاً گوارا نہیں کہ کوئی یوں ہماری عزت کو دوکوڑی کا کر دے۔ تم نے سب کے سامنے میری بیٹی کو اپنایا ہے، اور اب اگلے دن تم اسے چھوڑنے کی باتیں کر رہے ہو۔ واہ، کیا بات ہے رمضان حمدانی، لگتا ہے تمہارے خاندان والوں نے یہی تربیت کی ہے تمہاری۔ وہ اس کی باتوں کو بڑے تحمل سے سن رہے تھے، جب اس کی بات کو کاٹتے ہوئے وہ اشتعال بھرے لہجے میں چلا اٹھے تھے۔ میں کوئی پاگل انسان نہیں ہوں، میں ایک کاروباری آدمی ہوں جو کسی صورت گھاٹے کا سودا کبھی نہیں کرے گا، اور ویسے بھی اس بارے میں آپ سے بہتر کون جانتا ہوگا؟ وہ انہیں دیکھتا چہرے پر اس طرح سے مسکراہٹ سجائے بولا تھا، جبکہ انہوں نے اس کی باتوں کی گہرائی کو سنتے ہوئے بے چینی سے اپنا پہلو بدلا تھا۔ کہنا کیا چاہتے ہو تم؟ زبیر خان نے دو ٹوک لہجہ اپناتے اس سے پوچھا تھا۔ مجھے اس رشتے سے کوئی اعتراض نہیں ہوتا، چاہے اس لڑکی کی جگہ کوئی بھی لڑکی ہوتی تو رمضان حمدانی اسے اپنی زندگی میں قبول کر لیتا، لیکن انکل، آئی ایم سو سوری، میں اس جیسی لڑکی کو مزید اپنے نکاح میں نہیں رکھ سکتا، کیونکہ رمضان حمدانی کی یہ غیرت گوارا نہیں کرتی کہ اس جیسی لڑکی اس کے نکاح میں رہے۔ آپ یہ دیکھیں، اور میرا نہیں خیال کہ اس ویڈیو کلپ کو دیکھنے کے بعد میرے اس فیصلے سے انکار کر سکیں گے آپ۔ اور ویسے بھی مجھے نہیں لگتا کہ آپ اب اس پوزیشن میں ہیں کہ میرے لیے اس فیصلے سے روگردانی کر جائیں۔ آپ اپنی بیٹی کو بلائیں، اس سے کہیں ان پیپر پر آ کر سائن کر دیں۔ وہ ان کی طرف اپنے موبائل پر کوئی ویڈیو کلپ پلے کرتے ہوئے میز پر رکھتے ہوئے بڑے سکون سے بتا رہا تھا، یہ کیا ہے، اور یہ ویڈیو کلپ تمہیں کہاں سے ملا؟ جیسے جیسے ویڈیو پلے ہوتی جا رہی تھی، ان کے چہرے کا رنگ فک ہوتا جا رہا تھا، اس لیے وہ لڑکھڑاتے ہوئے اس ویڈیو کلپ کے بارے میں پوچھتے سوال کر رہے تھے۔ آپ کے لیے یہ جاننا ضروری نہیں ہے کہ یہ ویڈیو کلپ میرے پاس کیسے آیا، بلکہ یہ جاننا زیادہ ضروری ہے کہ آپ سے اس وقت رمضان حمدانی کیا چاہتا ہے۔ کیا چاہتے ہو تم؟ زیادہ کچھ نہیں، بس میں یہ چاہتا ہوں کہ ثانیہ ان پیپر پر سائن کر دے اور میرا ابھی کے ابھی مولوی صاحب کو بلوا کر اپنی چھوٹی بیٹی سے نکاح پڑھوا دے۔ زبیر خان کے ہاتھوں موبائل چھوٹ کر گرا تھا، اور لڑکھڑاتے ہوئے لہجے میں اس سے پوچھ رہے تھے، جبکہ وہ پرسکون سے لہجے میں اپنے مطلب کی بات کرتے ہوئے اسے ان کے لیے اگلے ہی پل میں ایک نیا امتحان کھڑا کر دیا تھا۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ میں کیسے اپنی چھوٹی بیٹی کا نکاح تم سے کر سکتا ہوں؟ دنیا اور برادری والے تھو تھو کریں گے مجھ پر۔
वो इसकी डिमांड्स को सुनते बेबसी से बोले थे, जबकि वो इनकी बातों को सुनता खामोश रहा था। इसकी खामोशी इस बात की गवाह थी कि वो अपनी कहे से पीछे नहीं हटने वाला। यही वजह थी कि उन्होंने लरजते हुए लहजे में सानिया को कॉल करते इसे इस मखसूस कमरे में आने का हुक्म दिया था। जारी है। तो प्यारे रीडर्स, आज की एपिसोड आप सबको कैसी लगी? लाइक्स और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और फिर मिलते हैं इसी नॉवल के नेक्स्ट पार्ट पर। तब तक के लिए प्यारे रीडर्स, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय एंड टेक केयर। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।